बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा, लेक्चर नंबर 6 हमारा मुश्तमिल होगा मुंतखब आयात, इनका तर्जुमा, मुंतखब अहादीस का तर्जुमा और चैप्टर नंबर 2 इस्लामी तशख़्ख़ुस, अरकान इस्लाम में से जो पहला रुकन है कलमे शहादत को हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले ये बात आपके ज़हन में रहे, मुंतखब आयात का तर्जुमा आपके सिलेबस में शामिल है आयत नंबर 2, 3, 4, 7, 8 और 12। ये जो आयात नंबर है ये आपके सिलेबस का हिस्सा है, बाकी आयात आपके सिलेबस का हिस्सा नहीं है और सिर्फ आपने तर्जुमा याद करना है, तशरीह नहीं। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे आयत नंबर 2 का तर्जुमा। और लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, तुम्हारे लक़द अलबत्ता तहक़ीक़, कान लकुम तुम्हारे लिए, फ़ी रसूलिल्लाहि अल्लाह के रसूल में, फ़ी में रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल में, उस्वतुन हसना बेहतरीन नमूना है, उस्वतुन नमूना, हसना बेहतरीन। लक़द कान लकुम तुम्हारे लिए, फ़ी रसूलिल्लाहि रसूलुल्लाह की ज़िंदगी में उस्वतुन हसना बेहतरीन नमूना है। आयत नंबर 3, वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, वातसिमू और मजबूती से पकड़ो, वाओ और इतसिमू मजबूती से पकड़ो, बिहब्लिल्लाहि अल्लाह की रस्सी को, हब्ल का माना होता है रस्सी, और अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो, जमीअन सब मिलकर, वला तफर्रकू वाओ का माना और, ला का माना नहीं, तफर्रकू फूट ना डालो, वला तफर्रकू और फूट ना डालो, वातसिमू बिहब्लिल्लाहि और मजबूती से पकड़ो अल्लाह की रस्सी को, जमीअन सब मिलकर, वला तफर्रकू और फूट ना डालो। आयत नंबर 4, इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, इन्ना बेशक अकरमकुम तुम में से सबसे ज्यादा इज्जत वाला, इंदल्लाह अल्लाह के नजदीक, अतकाकुम वो शख्स है जो सबसे ज्यादा परहेजगार है। अतकाकुम ये मुत्तकी, तकवा, परहेजगारी। इन्ना अकरमकुम बेशक तुम में से, इंदल्लाह अल्लाह के नजदीक सबसे ज्यादा इज्जत वाला वो है, अतकाकुम जो सबसे ज्यादा परहेजगार है, जो ज्यादा गुनाहों से बचता है, परहेजगारी इख्तियार करता है, उसका मकाम अल्लाह के नजदीक बड़ा हुआ है। आयत नंबर 7, वमा आताकुम रसूलु फखुजुहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहु, वमा और जो चीज आताकुम तुम्हें अता करें, तुम्हें दें, रसूल रसूल, फखुजुहु तो उसे ले लो, जो चीज तुम्हें रसूल दें उसे ले लो, वमा नहाकुम और माँ जो जिससे, नहा मना करें तुम्हें, और जिससे तुम्हें मना करें, फंतहु उसे छोड़ दो। तो रसूल जो चीज तुम्हें दें उसे ले लो, वमा नहाकुम अन्हु जिस चीज से तुम्हें मना करें उसे छोड़ दो। आयत नंबर 8, इन्ना सलाता तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, इन्ना बेशक अस्सलाता नमाज, तन्हा रोकती है, अनिल फहशा बेहयाई, वल मुनकर और बुरी बातों से, बेशक नमाज तन्हा अनिल फहशा बेहयाई और बुरी बातों से रोकती है। आयत नंबर 12, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम, या ए अय्युहल्लज़ीना आमनू वो लोग जो ईमान लाए हो, ए मोमिनो, कुतिबा फर्ज किए गए, अलैकुम तुम्हारे ऊपर, अस्सियाम भी सोम की जब है, सोम का मतलब है रोजा, अस्सियाम रोजे, ए मोमिनो तुम्हारे ऊपर रोजे फर्ज किए गए। ये तो थी आयात। अब आगे हम पढ़ेंगे मुंतखब हदीस का तर्जुमा। तो हदीस नंबर 2, 4, 5, 8, 10 और 11 ये आपके सिलेबस का हिस्सा है सिर्फ, और इनका सिर्फ आपने तर्जुमा याद करना है। हदीस नंबर 2, इन्ना मा बुइस्तु लियुतम्मिमा हुस्नल अखलाक, इन्ना मा बेशक बुइस्तु मुझे भेजा गया है, लियुतम्मिमा ताकि मैं तकमील करूं, हुस्नल अखलाक आला अखलाक की। आप इस्तिस्ना में शामिल फरमाते हैं, इन्ना मा बुइस्तु लियुतम्मिमा बेशक मुझे इसलिए भेजा गया है, हुस्नल अखलाक ताकि मैं आला अखलाक की तकमील करूं। हदीस नंबर 4, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता युहिब्बा लि अखीहि मा युहिब्बु लि नफ्सी, ला नहीं युमिन मोमिन हो सकता, अहदुकुम तुम में से कोई एक, हत्ता जब तक के, युहिब्बा वो पसंद ना करे, लि अखीहि अपने भाई के लिए, वो चीज, मा युहिब्बु लि नफ्सी युहिब्बु जो पसंद करता है, लि नफ्सी अपनी जात के लिए। ला युमिनु अहदुकुम तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता, हत्ता युहिब्बा लि अखीहि जब तक कि वो अपने भाई के लिए वही चीज पसंद ना करे, मा युहिब्बु लि नफ्सी जो वो अपने लिए पसंद करता है। हदीस नंबर 5, अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमूना मिन लिसानिही व यदिही, अल मुस्लिमु मुसलमान वो है, मन सलिमा महफूज रहे जिससे, अल मुस्लिमून दूसरे मुसलमान, मिन लिसानिही उसकी जुबान से, व यदिही और उसके हाथ से। हुजूर अलैहिस्सलाम ने इस हदीस मुबारक के अंदर मुसलमान की डेफिनेशन फरमाई है। तो मुसलमान वो है कि जिसकी जुबान से और उसके हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहे।
यानी ना तो उसके कौल से किसी को तकलीफ पहुंचे, ना उसके फेल से किसी को तकलीफ पहुंचे, वो हकीकत के अंदर मुसलमान है। हदीस नंबर 8, मा आला मन इक्तसदा, मा आला मा नहीं, आला मुहताज होगा, मन वो शख्स, इक्तसदा जिसने म्याना रव इख्तियार की, मा आला मन इक्तसदा तो जिस शख्स ने म्याना रव इख्तियार की मुहताज नहीं होगा। हदीस नंबर 10, अल मुमिनु अकुल मुमिन, अल मुमिन मोमिन, अकुल मोमिन मोमिन का भाई है, कल जसदिल वाहिद एक जिस्म की माने, जैसे एक जिस्म, काफ का माना जैसे, अल जसद जिस्म, अल वाहिद एक, मोमिन मोमिन का भाई है जैसे एक जिस्म। इनिश्तका शैअ मिनहु अलमा ज़ालिका फी साइर जसदिही, इनिश्तका इन अगर, इश्तका तकलीफ में मुब्तला होता है, शैअ मिनहु उसका कोई एक हिस्सा, जिस्म का कोई हिस्सा का तकलीफ में मुब्तला होता है, अलमा ज़ालिका फी साइर जसदिही, अलमा ज़ालिका तो इसकी तकलीफ महसूस करता है, फी साइरिही अपने तमाम जसदी जिस्म में। अगर जिस्म का एक कोई हिस्सा तकलीफ में मुब्तला होता है तो अपने सारे जिस्म में तकलीफ महसूस करता है। यानी मोमिन मोमिन का भाई है, जैसे एक जिस्म होता है, जिस्म के अगर एक हिस्सा के अंदर तकलीफ हो तो पूरा जिस्म अपने सारे हिस्से के अंदर तकलीफ महसूस करता है। तो इसी तरह अगर किसी एक मोमिन को परेशानी आती है, उसके ऊपर कोई मुसीबत आती है, तो उसकी परेशानी और गमी जो है वो दूसरे मुसलमान भी महसूस करते हैं। हदीस नंबर 11, अल जन्नतु तहता अक़दामिल उम्महात, अल जन्नत जन्नत तहता नीचे है, अक़दाम कदमों के, अल उम्महात माओ, अल जन्नतु तहता अक़दामिल उम्महात जन्नत माओ के कदमों के नीचे। ये तो हदीस तलबा और तालिबात लेक्चर नंबर 6 का जो पहला हिस्सा है जिसका ताल्लुक है चैप्टर नंबर 4 से। चैप्टर नंबर 4 हमारा कंप्लीट हुआ। अब हम पढ़ने जा रहे हैं चैप्टर नंबर 2, इस्लामी तशख़्ख़ुस अरकान इस्लाम। तो ये बात आप याद रखें, चैप्टर नंबर 1 के अंदर आपको अकायदे इस्लाम पढ़ाए गए, चैप्टर नंबर 4 के अंदर तारुफ़ कुरान और तारुफ़ हदीस पढ़ाया गया, चैप्टर नंबर 2 में आपको पढ़ाए जा रहे हैं अरकान इस्लाम, इस्लामी तशख़्ख़ुस। तशख़्ख़ुस का माना होता है पहचान, यानी वो कौन सी चीज़ें हैं जिससे इस्लाम की पहचान होती है। एक इंसान के बारे में इंसान ये कर सकता है कि ये शख्स मुसलमान है, तो इस्लामी पहचान, इस्लामी तशख़्ख़ुस। इस्लामी तशख़्ख़ुस में सबसे पहले आपको अरकान इस्लाम पढ़ाए जाएंगे। तो अरकान इस्लाम का मफ़हूम, अरकान जो है रुकन की जमा है, रुकन का माना होता है सतून। तो अरकान इस्लाम से मुराद वो बुनियादी अमाल हैं जिनके ऊपर इस्लाम की इमारत खड़ी है। अरकान इस्लाम से मुराद वो बुनियादी अमाल हैं जिनके ऊपर इस्लाम की पूरी इमारत खड़ी है। तो उन अमाल को जिनके ऊपर इस्लाम की इमारत कायम है, उन अमाल को अरकान इस्लाम का नाम दिया जाता है। अरकान इस्लाम का जिक्र हुजूर अलैहि सल्लम ने हदीस मुबारक के अंदर फरमाया है, जैसे कि हमारे सामने हदीस मुबारक मौजूद है, बुनियाद इस्लाम वाला खम्सी, इस्लाम की बुनियाद रखी गई है, खम्स कहते हैं पांच चीजों पर। शहादत ला इलाहा इल्लल्लाह, इस बात की गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, व अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुहु उसके बंदे व रसूल और उसके रसूल हैं। ये नंबर 1। व इकामिस सलात, और नमाज कायम करना, नंबर 2। व ईताई ज़कात, और ज़कात अदा करना, नंबर 3। वल हज, और हज अदा करना, नंबर 4। व सौमी रमजान, और रमजान के रोजे रखना। तो इस हदीस मुबारक के अंदर हुजूर अलैहि सल्लम ने अरकान इस्लाम का जिक्र फरमाया। इस हदीस मुबारक को पढ़ने के बाद हमें ये बात अच्छे तरीके से समझ आ जाती है कि अरकान इस्लाम की तादाद 5 है। ये एमसीक्यू के हवाले से बड़ा अहम पॉइंट है। अरकान इस्लाम की तादाद कितनी है? तो जिस तरह अकायदा इस्लाम की तादाद 5 है, तो अरकान इस्लाम की तादाद भी 5 है। नंबर 1 कलमा शहादत, इस हदीस को मद्देनजर रखते हुए। नंबर 2 नमाज, नंबर 3 ज़कात, नंबर 4 हज, और नंबर 5 रोजा। ये तरतीब जो है इस हदीस मुबारक को सामने रखते हुए बना रहे। तो सबसे पहले अरकान इस्लाम में से नंबर आता है कलमा शहादत का। कलमा शहादत अरकान इस्लाम में से पहला रुकन जो है वो है कलमा शहादत। अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अशहदु, मैं गवाही देता हूं, अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, इस बात की कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वहदहु जो अकेला है, ला शरीका लहु उसका कोई शरीक नहीं, व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, मैं गवाही देता हूं इस बात की कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और उसके रसूल हैं। कलमा शहादत के 2 हिस्से हैं। कलमा शहादत के कितने हिस्से हैं जी? 2 हिस्से हैं। ये भी बड़ा अहम पॉइंट है एमसीक्यूज के हवाले से और शॉर्ट क्वेश्चन के हवाले से। कलमा शहादत के 2 हिस्से हैं। अब हम देखते हैं कि 2 हिस्से कैसे हैं। अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु, यहां तक कलमा शहादत का एक हिस्सा है। व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, ये कलमा शहादत का दूसरा हिस्सा है। ये पहला हिस्सा, नंबर 2 ये दूसरा हिस्सा।
تو کلمہ شہادت کے دو حصے ہیں. پہلے حصے کے اندر اللہ تعالیٰ نے اپنی توحید کا ذکر فرمایا. اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں اس بات کی کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. جب کوئی شخص کلمہ شہادت پڑھتا ہے تو کلمہ شہادت کا پہلا حصہ جب اس کی زبان سے ادا ہوتا ہے تو اس کلمے کو ادا فرما کر انسان جو ہے توحید کا اقرار کر رہا ہوتا ہے کہ میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ اللہ کی ذات اکیلے ہیں، لا شریک، اس کا کوئی شریک نہیں. نمبر 2، واشهد ان محمد عبدہ و رسولہ، اور میں گواہی دیتا ہوں اس بات کی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں. کلمہ شہادت کے دوسرے حصے کے اندر رسالت کی گواہی دی جا رہی ہے. تو کلمہ شہادت کے دو حصے ہیں، پہلے حصے کے اندر توحید کا ذکر ہے، دوسرے حصے کے اندر رسالت کا ذکر ہے. پہلے حصے کے اندر توحید کی گواہی دی جاتی ہے، دوسرے حصے میں رسالت کی گواہی دی جاتی ہے. کلمہ شہادت کے بظاہر دو حصے ہیں، پہلے میں توحید کا ذکر، دوسرے میں رسالت کا ذکر. یہ بظاہر دو باتیں ہیں لیکن یہ دراصل ایک ہی حقیقت کے دو پہلو ہیں. کیسے؟ کیونکہ کوئی شخص اللہ تعالیٰ کو مانے بغیر اس کے رسول کو نہیں مان سکتا. پہلے انسان اللہ کے اوپر ایمان لائے گا پھر اس کے بھیجے ہوئے رسولوں کے اوپر ایمان لائے گا نا. تو کوئی شخص اللہ تعالیٰ کو مانے بغیر اس کے رسول کو نہیں مان سکتا، اس کے رسول کو تسلیم نہیں کر سکتا. اور اسی طرح رسول کی پہچان کے بغیر اللہ تعالیٰ کی پہچان ممکن نہیں، کیونکہ رسول ہمیں بتلاتا ہے کہ اللہ کی ذات کیسی ہے، اللہ کی صفات کیسی ہیں. تو رسول کے اوپر ایمان لائے بغیر اللہ کی پہچان اور اللہ کا تعارف نہیں ہو سکتا. تو یہ بظاہر دو باتیں ہیں لیکن ایک ہی حقیقت کے دو پہلو ہیں. تو ابھی تک میں نے آپ کو بتایا ارکان اسلام کا مفہوم، اس کی تعداد، اور پہلا جو رکن اسلام کا رکن ہے کلمہ شہادت، اس کا ترجمہ اور اس کے حصے کتنے ہیں. اب یہ جب کوئی انسان غیر مسلم ہے وہ اسلام کے اندر انٹر ہونا چاہتا ہے تو وہ یہ گواہی دے گا، سب سے پہلے زبان سے گواہی دے گا اللہ تعالیٰ کی توحید کی اور اس کی رسالت کی. لیکن حقیقی گواہی جو ہے اس کا تعلق دل سے ہے. ایک شخص زبان سے کلمہ پڑھتا ہے، توحید اور رسالت کی گواہی دیتا ہے، لیکن دل اس کا اس گواہی کو تسلیم نہیں کر رہا، دل سے وہ کلمہ نہیں پڑھ رہا، تو ہم جو ہے اور ہم اس کو صحیح طور پر مسلمان نہیں سمجھ سکتے، اور اللہ کے ہاں بھی وہ صحیح معنوں کے اندر مسلمان نہیں ہے. تو یہ گواہی دینی ہے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی اور اس کی رسالت کی. تو حقیقی گواہی کا تعلق دل سے ہے، حقیقی گواہی کا تعلق ہے دل سے ہے. اب ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ جو آدمی کلمہ پڑھ رہا ہے وہ دل سے کلمہ پڑھ رہا ہے؟ تو دل کے ساتھ گواہی دینے کی عملی صورت یہ ہے، دل کے ساتھ گواہی دینے کی جو کہ حقیقی گواہی ہے اس کی عملی صورت، پریکٹیکل لائف کے اندر اس کی عملی صورت یہ ہے کہ جو شخص کلمہ پڑھ رہا ہے وہ پریکٹیکل لائف کے اندر اللہ تعالیٰ کی اور آپ علیہ السلام کی فرما برداری کرے، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو بجا لائے اور حضور علیہ السلام کے احکامات کو بجا لائے. اس لیے آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تھا لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبع لما جئت بہ، لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا حتی یکون ہواہ تبع لما جئت بہ، یہاں تک کہ اس کی خواہشات ان تعلیمات کے مطابق نہ ہو رہے جو میں لے کر آیا ہوں. تو جب انسان کلمہ پڑھ لیتا ہے، اللہ کی توحید کو اور آپ کی رسالت کا اقرار کر لیتا ہے، تو پھر عملی زندگی کے اندر اسے چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی بجاوری کرے، حضور علیہ السلام کی اطاعت کرے. جب آپ علیہ السلام کی اطاعت کرے گا تب جا کے جو حقیقی گواہی ثابت ہوگی. تو یہ گواہی دینی ہے ہمیں زبان کے ساتھ بھی اور حقیقی گواہی دل کے ساتھ بھی گواہی دینی ہے. آج کے لیکچر کی آپ نے کلمہ شہادت کے فوائد، جب انسان اس کلمہ کو پڑھ لیتا ہے، کلمہ شہادت کا زبان سے اقرار کر لیتا ہے تو اس کے فوائد انسان کو کیا ملتے ہیں؟ نمبر 1، انسانی عظمت کا ضامن عقیدہ. اسلامی تاریخ کا مطالعہ ہمیں یہ بتلاتا ہے جب مسلمانوں نے اپنے قول اور عمل سے توحید اور رسالت کی گواہی دی اور اپنے انفرادی اور اجتماعی معاملات کے اندر شریعت اسلامیہ کے احکامات کے اوپر کما حق ہو، جیسے کہ اس کا حق ہے، شریعت اسلامیہ کے احکامات کے اوپر عمل کیا تو وہ انسانی عظمت کی بلندیوں کو چھوتے رہے. لیکن جب یہ گواہی دلی تصدیق اور اپنی اطاعت سے محروم ہو گئی تو ہماری عزت عظمت آگ کے اندر مل گئی. تو انسانی عظمت کا یہ ضابطہ عقیدہ ہے. جب تک انسان کلمہ کو پڑھ لینے کے بعد اپنی عملی زندگی میں پریکٹیکل لائف میں اللہ تعالیٰ کے احکامات کی سربلندی کے لیے اور حضور علیہ السلام کی اطاعت کی سربلندی کے لیے اپنے آپ کو پیش کرتا ہے، اللہ اور رسول کے احکامات کے اوپر عمل کرتا رہا، تب تک مسلمان عظمت کی بلندیوں کو چھوتے رہے. لیکن جیسے مسلمانوں نے توحید اور رسالت کی گواہی زبانی طور پر تو دی لیکن پریکٹیکل لائف سے اللہ تعالیٰ اس کے رسول کی اطاعت کو نکال دیا تو مسلمان پھر ذلت کی گھاٹیوں کے اندر چلے گئے. تو پہلا فائدہ انسانی عزت کا ضامن عقیدہ. نمبر 2، کفر و شرک سے نجات. کلمہ شہادت پڑھ لینے کی وجہ سے انسان کی کفر و شرک سے نجات ہو جاتی ہے، کیونکہ جب انسان کلمہ شہادت پڑھتا ہے تو وہ توحید کا اقرار کرتا ہے، شرک سے، وحدہ لا شریک، اس کو کوئی شریک نہیں ہے.
تو شرک کی وہ رفیع کر رہا ہوتا ہے، توحید کا اقرار کر رہا ہوتا ہے۔ دوسرا فائدہ کفر و شرک سے نجات۔ نمبر 3 اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مضبوط رشتہ۔ جب مثال کلمہ پڑھ لیتا ہے اور جس کے اندر اللہ تعالیٰ کی کلمہ شہادت پڑھتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی توحید اور آپ کی رسالت کی گواہی دیتا ہے، تو یہ گواہی دینے کے بعد اس کا اللہ تعالیٰ کی ذات سے اور آپ علیہ السلام کی ذات سے رشتہ مضبوط ہو جاتا ہے، مستحکم ہو جاتا ہے، اسٹرانگ ہو جاتا ہے، تو وہ پھر اللہ تعالیٰ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے پر عمل کرتا ہے۔ یہ تھا یہ آیت کا لیکچر، جس کے اندر آپ کو شروع کے اندر پڑھایا گیا منتخب آیات کا ترجمہ اور احادیث کا ترجمہ۔ چیپٹر نمبر 2 ہم نے اسٹارٹ کیا ارکان اسلام، ان میں سے ایک ہو کر آپ کو پڑھایا گیا کلمہ شہادت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔